औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का जो मौजू है इफ़ेक्ट्स ऑफ इलेक्टोरल सिस्टम ऑन पार्टी सिस्टम, या हाउ डू डिफरेंट मेथड्स ऑफ इलेक्शन इफ़ेक्ट पार्टीज़ एंड पॉलिटिक्स। इस मौजू के हवाले से हम पहले FPTP यानी फर्स्ट पास्ट द पोस्ट और प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन PR के दरमियान फ़र्क को समझने की कोशिश करेंगे, ताकि जो हमारा बाकी मानदा जो मौजू है उसमें हमें समझने की आसाइश होगी। तो हमने यहाँ पर ये दो कॉलम्स बना रखे हैं, बाएं फर्स्ट पास्ट द पोस्ट और दाएं PR प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। आप यहाँ ध्यान रखिएगा प्लीज़। पहले तो देखिए आप FPTP जो बाएं जानिब है और दाएं जानिब PR प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम। तो जो ये FPTP है इसमें छोटे छोटे जोग्राफिकल यूनिट्स को डिमार्केट किया जाता है, उन्हें कॉन्स्टिट्यूएंसीज कहा जाता है। डेमोक्रेशन ऑफ स्मॉल जोग्राफिकल यूनिट्स कॉल्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज। और यहाँ पर दाएं जानिब आप देखिए प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम में, यहाँ पर बड़ा जोग्राफिया एरिया या फिर तमाम मुल्क को एक वाहिद कॉन्स्टिट्यूएंसी तस्वर किया जाता है, लार्ज जोग्राफिकल एरिया। और FPTP में देखिएगा दूसरा, कोई 7 नुक्तों पर हम इस फ़र्क को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। हर कॉन्स्टिट्यूएंसी एक नुमाइंदा मुंतखब कर लेती है और यहाँ पर हर कॉन्स्टिट्यूएंसी एक से ज़्यादा नुमाइंदे मुंतखब कर लेती है। यहाँ वोट फॉर ए कैंडिडेट, इसमें वोट कैंडिडेट को दिया जाता है। हियर वोट फॉर ए पार्टी, इसमें पार्टी को वोट दिया जाता है। और यहाँ पर क्या है, नंबर 4 अब देखिए, यहाँ पे लेजिस्लेचर में पार्टी को वोटरों के शेयर से ज़्यादा सीट्स हासिल हो पाती हैं। यहाँ ऐसा नहीं होता है, यहाँ पार्टी को वोट शेयर के लिहाज से सीट्स अलॉट होती हैं। और नंबर 4 देखिएगा, यहाँ पर जीतने वाला उम्मीदवार ज़्यादा वोट हासिल करता है, न कि अक्सरियत, यानी उससे मेजॉरिटी 50% या उससे ज़्यादा वोट्स हासिल होना उसकी खातिर ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पर देखिए, इस सिस्टम में जीतने वाला उम्मीदवार मेजॉरिटी वोट्स हासिल कर लेता है। आगे फिर देखिएगा नंबर 6 में, इसमें वोट्स का कोटा फिक्स्ड नहीं होता है, लेकिन इसके बरक्स PR में प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम में वोट्स का कोटा फिक्स्ड होता है, जो फार्मूला के ज़रिए से निकाला जाता है। यह तरीका हिंदुस्तान और बरतानिया में राइज है और PR का तरीका इसराइल और न्यूजीलैंड में राइज है। डियर स्टूडेंट्स, इस फ़र्क को समझने के बाद हम अब डायरेक्टली ये जानने की कोशिश करेंगे कि इलेक्टोरल सिस्टम किस तरह पार्टियों पर असर अंदाज होता है, उनकी पॉलिसीज़ पे, उनके प्रोग्राम्स पे और उनकी कारकर्दगी पे। अब ज़रा तवज्जो रखिएगा, तमाम मेथड जो हैं इलेक्शंस के सियासी पार्टियों पर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली असर अंदाज होते हैं। ऑल द मेथड्स ऑफ इलेक्शन affect political parties and policies of a nation directly and indirectly. FPTP फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम में ज़्यादा वोट हासिल करने वाला कैंडिडेट कामयाब करार दिया जाता है। ये सिस्टम बहुत आसान है समझने के लिहाज से, लोग आसानी से इसे समझ सकते हैं। पार्टीज की खातिर भी ये सिस्टम आसान है। लोगों की राय कायम करना, उनकी राय बनाना पार्टियों के लिए आसान होता है। सियासी पार्टियां हमेशा होशियारी से पॉलिसीज मुरतब करती हैं ताकि लोग उनका प्रोग्राम समझ पाए और उन्हें वोट दें। प्रोपोर्शनल सिस्टम में यानी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम में लोग अपनी मर्जी से तरजीहात मुरतब कर लेते हैं। उनकी पहली चॉइस क्या है, दूसरी चॉइस क्या है और तीसरी चॉइस क्या है, इसी तरह वो अपनी चॉइस देते हैं। मुख्तलिफ रूल्स मुख्तलिफ
طریقوں سے واضح ہوتے ہیں کہ الیکشن میں کون جیتنے والا ہے. منزل ایک، طریقے مختلف. کچھ رولز بڑی پارٹیوں کی حمایت کرتے ہیں اور کئی رولز سے چھوٹی پارٹیوں کی حمایت ہوتی ہے. کئی رولز سے میجارٹی کی اکثریت ثابت ہوتی ہے اور کئی رولز اقلیتوں کے مفادات کی حفاظت کرتے ہیں. پورے ملک میں کس قسم کے ریسورسز کی دستیابی ہے، الیکشن میتھڈز اسی لحاظ سے اڈاپٹ کیے جاتے ہیں. ملکی حالات ہی اس انتخاب پر اثر انداز ہوتے ہیں. ایف پی ٹی پی میں لوگوں کو کھلی مرضی حاصل ہو پاتی ہے. دو پارٹیوں کے درمیان لوگوں کو ان کے درمیان چوائس حاصل ہوتی ہے، لیکن اس میں چھوٹی پارٹیوں کو زیادہ تر نقصان ہی پہنچتا ہے. اکثر واحد پارٹی جو بڑی پارٹی ہوتی ہے اس سے ہی فیور ہوتا ہے، بلکہ مخالف پارٹی اگر منظم ہو اس سے بھی فائدہ پہنچتا ہے، لیکن پرانی پارٹیوں کو زیادہ فائدہ حاصل ہو پاتا ہے. یہ چیز بھی ہے کہ ایف پی ٹی پی میں چھوٹی پارٹیوں کو زیادہ تر پس پشت ہی ڈالا جاتا ہے. اقلیتوں کو بھی نمائندگی مل نہیں پاتی ہے، لیکن پروپورشنل ریپرزنٹیشن میں اکثر زیادہ پارٹیاں بنتی ہیں. یہ سسٹم پارٹیوں کی عکاسی بھی کرتا ہے، ان کی پالیسیوں کی، آئیڈیالوجی کی اور لیڈرشپ کی فرق واضح ہو جاتی ہے. پروپورشنل سسٹم میں زیادہ پارٹیوں کو موقع ملتا ہے، بلکہ ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. پارٹیوں کا یہ بے لگام اضافہ سیاسی سسٹم کو کمزور کر دیتا ہے. ڈی سٹیبلائزز دا پولیٹیکل سسٹم. پارٹیاں اکثر اقتدار میں آنے کی خاطر دوسری بلکہ ایکسٹریمسٹ پارٹیوں کی حمایت حاصل کرتی ہیں. دونوں سسٹمز میں یہ ممکن ہے. اس طرح یہ دونوں پارٹی سسٹم ایف پی ٹی پی اینڈ پی آر ایکسٹریمسٹ پارٹیوں کو حوصلہ بخشتے ہیں. جو سیاسی سسٹم ہائیلی سینٹرلائزڈ ہیں وہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن کو اختیار کر لیتے ہیں. یہ سسٹم مضبوط پارٹی آرگنائزیشن کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. فرسٹ پاسٹ دا پوسٹ میں ایسا ممکن نہیں ہو پاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ بات مشاہدے میں آ چکی ہے کہ پارٹیوں کے اندر کا نظم و ضبط اور پارٹیوں کا وجود، ان کے ایگریمنٹس یا مخالفت یا ان کا اتحاد، یہ سب کچھ الیکٹورل سسٹم پر اثر انداز ہوتا ہے. کچھ سسٹم زیادہ گروپ بندی کی حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں بنسبت دوسروں کے. اکثر ان چیزوں سے اندرونی انتشار پارٹیوں کے اندر بڑھ جاتے ہیں. کبھی کبھار ملکی سطح کی پارٹیاں یا قومی سطح کی پارٹیاں زیادہ ادارتی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہو پاتی ہیں. ان کے وجود میں آنے کی خاطر یا ان کی وسعت کی خاطر علاقائی جماعتیں اس سے محروم رہتی ہیں. Sometimes institutional incentives are being provided for the formation of national parties rather than regional political parties. پبلک تک رسائی اور پبلک فنڈز حاصل کرنا بہت ہی اہم معاملہ ہے. یہی الیکٹورل سسٹم میں مددگار زیادہ ثابت ہو پاتا ہے. نئی پارٹیوں کے وجود میں آنے کی بڑی رکاوٹ یہی ہے. حالانکہ نئی پارٹیوں یا نئی پارٹیاں زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتی ہیں. موجودہ پارٹیاں وقت کے ساتھ ساتھ منشور اور دوسرے پروگرامز تبدیل کرتی رہتی. ان کا یہ رویہ نئی پارٹیوں کو وجود میں آنے کی خاطر رکاوٹ پیدا کرتے. ووٹرز یا لوگوں کو چوائس یا آپشن وہ محدود ہو پاتے ہیں. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے اس موضوع کے حوالے سے ہم نے یہ جانکاری حاصل کی ہے اور انشاءاللہ ہمارا اب نیکسٹ ٹاپک ہوگا وائی انڈیا چوز ایف پی ٹی پی سسٹم. ضرور واچ کریے گا. السلام علیکم.